अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ दुर्दाना शहाब और आप देख रहे हैं व्लॉग विद दुर्दाना शहाब। बहसे सहाफ़ी हमें हमेशा से ये तरबियत दी गई थी, क्योंकि जब हमने सहाफ़त पढ़ी थी और फिर अमली तौर पर सहाफ़त में आए थे कि जो भी बात है वो हक़ाइक़ पर मबनी तज़किया अवाम तक पहुँचाया जाए, चाहे वो बैनुल अक़वामी मामलात हों चाहे मुल्की मामलात हों। और सबसे बड़ा अंसर इसमें शामिल रहा है कि तहज़ीब का दामन नहीं छूटना चाहिए। आपको अपने किसी भी तज़किये पे, चाहे वो आपको पसंद हो वो वाक़या या मामला, या नापसंद हो वो वाक़या या मामला। लेकिन अफ़सोस ये होता है कि कुछ एलिमेंट से मैं चाहती नहीं थी इस मौजू पर या किसी के ऊपर बात करने के लिए, लेकिन मैं कल एक देख रही थी सोशल मीडिया, तो सोशल मीडिया पे मुझे एक साहब नज़र आए हिंदुस्तान से, और उनका नाम शायद मेजर गोबर आचार्य या सॉरी गुरव आचार्य इस टाइप का उनका नाम है। मेजर साहब वो रिटायर्ड मेजर हैं, वो फ़ौज में रहे इससे पहले। और कल मुझे हैरत हुई कि वाकई हम सुनते ही थे और देखते भी थे कि इंडिया के में इस किस्म के भी फ़ौजी होते हैं। ये फ़ौजी हमारे फ़ौजियों का कहाँ से मुकाबला कर सकेंगे? एलिगेंट, हैंडसम, इंटेलिजेंट और दिलेर जो पाकिस्तान की फ़ौज है, वहाँ जहाँ मेजर आचार्य जैसे जहाँ पर हों, वहाँ पर वो हमारी फ़ौज का क्या मुकाबला कर सकेंगे? बहरकैफ कल वो बांग्लादेश की सूरत हाल पे बहुत ही रवानी से एक तबसरे कर रहे थे और बहुत ही रवानी से वो पाकिस्तान को जो है मातून ठहरा रहे थे, और वो बहुत ही रवानी से जो है कि ये कह रहे थे कि हमें तो सब कुछ पता था पहले से। उनका कहना ये भी था कि हमें पहले से पता था, और हमारे इंडियन एयरफोर्स का जहाज़ जो है शेख हसीना वाजिद को लेने गया और हमारे 2 राफेल तैयार है उनको अपनी प्रोटेक्शन में लेकर आए। हमें पहले से ये सब कुछ पता था, क्योंकि हसीना वाजिद साहबा ने इनको बताया था कि कोई अंग्रेज़ इनके पास आया था, गोरा, सॉरी उनके अल्फाज ये थे कि कोई गोरा आया था हसीना वाजिद साहबा के पास, और वो उनसे बांग्लादेश की सरज़मीन मांग रहा था कि वो उस पर कोई ईसाई मुल्क बनाना चाहते हैं। अरे मेरे साहब, पता नहीं आपको फ़ौज से निकाला गया है या आप खुद निकले हैं, लेकिन जो आपकी गुफ्तगू से मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि डेफ़िनेटली आपको फ़ौज से निकाला गया होगा, क्योंकि आप को तो अकल से ही पैदल मतलब मेजर मुझे नज़र आए, और मेरे ख़्याल में इसीलिए इस उम्र में आप रिटायर हो गए होंगे, क्योंकि आप किसी काम के नज़र नहीं आते। आपकी जितनी बकवासियात थी, उन बकवासियात में मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि हमें जो आपको शौक़ है कूदने का, हर दूसरे मुल्क, पड़ोसी मुल्क के मामलात में कूदने का, वो पाकिस्तान को कतई शौक़ नहीं रहा है। आपके जो शौक़ रहा है कि नेपाल को भी अपना जो है वो ग़ुलाम बना के रखें, मालदीव को भी रखें, श्रीलंका को भी रखें और बांग्लादेश को भी रखें, लेकिन हुआ क्या आहिस्ता आहिस्ता इन तमाम सार्क कंट्रीज़ के ममालिक को शऊर आता गया। नेपाल आपके हाथ में नहीं रहा, नेपाल अब आपकी सुनता नहीं है, आपने अपनी कॉलोनी बनाया हुआ था। श्रीलंका ने पहले ही आपको हरी झंडी दिखा दी, और कल बांग्लादेश में जो है फिर नारे पाकिस्तान के लग गए। गो के इसमें 50 साल लगे, लेकिन हुआ वही जो अल्लाह चाहता है, और आप जैसे हिंदू साजिशी जहनों को जो है अल्लाह ताला शिकस्त फाज देता है। और आप अगर बात करते हैं ISI की कि वो अफ़गानिस्तान में जाकर और बड़े खुश हो रहे थे अफ़गानिस्तान में जो हुआ, लेकिन आप इस बात को मानेंगे तो सही, मिलियन और ट्रिलियन अरब डॉलर्स की जो है ना आपकी जो इन्वेस्टमेंट अफ़गानिस्तान में थी, कैसे चुटकियों में वो इन्वेस्टमेंट आपकी ख़त्म हुई है। आप इस बात को मानेंगे तो सही, बांग्लादेश में जो आपने इन्वेस्टमेंट की थी और जितना बेदरीग पैसा लगाया था वहाँ पर बांग्लादेश में, और बांग्लादेश की मईशत को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आपने जो कुछ किया था, लेकिन वहाँ पर भी आपको मोनोपोली जो है ना वो 2 दिन के अंदर ख़त्म हो गई। आप हमारा मुकाबला करेंगे? हम मानते हैं इस बात को कि आपका मुल्क हमसे बहुत बड़ा है, आपकी फ़ौज हमसे बहुत बड़ी है, लेकिन आप जुर्रत और शुजाअत को जो है ना वो हमारे मुल्क का मुकाबला आपकी फ़ौज और आपकी अवाम नहीं कर सकती है। इस बात को आप अपने जहन में बिठा लीजिए कि हम जर्री और बहादुर लोग हैं, और जो बार बार आप एक ताना दे रहे थे ना कि ला इलाहा इल्लल्लाह का रिश्ता, तो ये वाक़ईतन हकीकत बात है ये कि मुसलमानों के दरमियान ला इलाहा इल्लल्लाह का रिश्ता इतना मजबूत होता है कि हम तमाम दुनिया को, तमाम चीज़ों को, तमाम मफादात को एक तरफ करके अपने इस रिश्ते के पीछे एक दूसरे के लिए जान देने के लिए तैयार हो जाते हैं। आप क्या बात करते हैं कि हिंदुस्तान और इतना बड़ा ये मुल्क और बड़ा सेकुलर मुल्क और इस तरह का मुल्क होगा, ये आपका मुल्क इस तरह का। हमें पता है कि हिंदुस्तान में किस तरह से अक़लियतों के साथ सलूक किया जाता है। आप शुक्र अदा कीजिए कि ये पाकिस्तान बन गया, आप अंग्रेज़ का शुक्रिया अदा कीजिए कि उसने ये मुसलमानों की तकसीम कर दी। अगर ये बांग्लादेश और पाकिस्तान और हिंदुस्तान के मुसलमान वहाँ पर होते तो आप जैसे जो बदबूदार, जिसे कहना चाहिए ना मुतासिब हिंदुओं की वहाँ पे कोई जगह नज़र नहीं आती। हम आपकी कैपेबिलिटी को जानते हैं,
ہم آپ کی فطرت کو بھی جانتے ہیں، تو یہ مسلمان آپ کو وہاں پہ سروائیو نہیں کرنا دیتے۔ یہ آپ شکر ادا کریں انگریز بہادر کا کہ اس نے آپ کو یہ موقع دے دیا، مسلمانوں کو 3 حصوں میں تقسیم کر دیا، اور آج آپ اس طرح کے بیٹھ کر بات کر رہے ہیں۔ آپ ISI کی بات کرتے ہیں، آپ شاید ابھینندن کا واقعہ بھول گئے ہیں۔ وہ تو ہماری ملک کی جو تھی وہ ڈگنیٹی تھی، اور ہمارے ملک کا جو جسے کہنا چاہیے کہ ایک سافٹ رسپانس تھا کہ پڑوسیوں کے ساتھ تعلق اچھے رکھنے چاہیے، تو ہم نے ان کو واپس کر دیا۔ ورنہ آپ کو پتہ تھا کہ جو آپ پلان کر کے بیٹھے تھے اور جو آپ کی پلاننگ تھی وہ کسی طرح سے خاک پہ ہمارے شاہینوں نے ملائی ہے۔ آپ بات کرتے ہیں ہماری ISI کی، ہمارے ISI کی گرد کو بھی نہیں چھپاتی ہے آپ کی را کتنی کوششیں کرنے کے باوجود۔ پوری دنیا میں آپ نے سازشوں کا جال بچھایا ہے میجر گورو اچاریہ صاحب، لیکن اس سازشوں کے جال نے ہمیشہ آپ کو شکست فاش دیے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم اپنے انٹرنل معاملات میں ضرور انوالوڈ ہوتے ہیں، لیکن ہماری فوج اور ہمارے فوج کے لوگ، ہمارے فوج کے جوان اپنے ملک کے سرحدوں کی حفاظت کرنے کے لیے ہر وقت چوکنا ہوتے ہیں۔ آپ کی دہشت گردی بلوچستان میں ہمیں بہت اچھی طرح سے معلوم ہے۔ آپ نے طالبان کے تھرو، طالبان کو استعمال کر کے ہمارے سرحدی علاقوں میں جو سرحد کے علاقے ہیں وہاں پہ جو دہشت گردی کی، اس سے بھی پاکستانی عوام اور پاکستانی فوج بہت اچھی طرح سے واقف ہے۔ ہم ہمیشہ یہ سوچتے رہے اور ہمیشہ یہ کہتے رہے کہ ایک باحثیت ایک پڑوسی ملک جو ہم آپ کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا چاہتے تھے اور رکھنا چاہتے ہیں، لیکن آپ کسی زوم میں مبتلا ہیں۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اس وقت کس طرح سے سارک کنٹریز آپ کے ڈومین سے الگ ہو چکے ہیں، اور آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ کس طرح سے یہ تمام ممالک اگر ایک ہو جائیں انکلوڈنگ چائنا، ساؤتھ ایشیا اینڈ ساؤتھ سینٹرل ایشیا ایک ہو جائے تو آپ تنہا رہ جائیں گے اس جنگ میں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ہماری فوج اور ہماری ISI کی رینک میں دنیا بھر میں کس رینک پر ہے؟ اگر نہیں پتہ تو فوجی ہیں آپ، ذرا دیکھ لیجیے گا۔ آپ جنگ میں یا کسی محاذ پہ تو شاید وہ گولہ بارود نہیں چلا سکیں ہوں گے جو آپ دل کے بھڑاس تھرو میڈیا نکالنا چاہتے ہیں، اور آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ ہم ہمیشہ اپنا تہذیب کا دامن تھامے رکھتے ہیں کیونکہ ہماری تربیت اس طرح سے ہوئی ہے۔ لیکن آپ لوگ تو ایک کوئی سائیکوپیتھ قسم کے لوگ ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ ویورشپ بڑھانے کے لیے، آپ سمجھتے ہیں کہ نا لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے اور وندے ماترم کا نعرہ لگوانے کے لیے آپ پاکستان کو جتنی گالیاں دیں گے تو آپ کا اتنی زیادہ جو ہے آپ کی ویڈیوز ہٹ ہوں گی، اتنی زیادہ آپ کی ویڈیوز شیئر کی جائیں گی۔ یہ آپ لوگوں کے کمپلیکس ہے۔ ہمارے ملک میں اس طرح کا قطعاً کوئی کمپلیکس نہیں ہے۔ ہمارے ملک میں ہمیشہ امن اور سکون کی بات ہوتی ہے۔ ہمارے ملک کا کوئی بھی اینکر، کوئی بھی جرنلسٹ، کوئی بھی شخص آپ کے ملک کی طرح جو ہے نا یہ سوشل میڈیا اور چینل میں بیٹھ کر باں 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 نہیں کرتا ہے۔ ہم دلائل کے ساتھ بات کرتے ہیں۔ آپ دلائل کے ساتھ بات کریں۔ آپ کو ہر محاذ پر آپ کو شکست فاش ہو رہی ہے۔ آپ اپنی جو ہندو ذہنیت کو یوٹیلائز کرتے ہیں نا نیگیٹیوٹی میں، صرف اگینسٹ آف پاکستان، جب آپ کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے پاکستان کی، جب آپ کو کوئی فکر ہی نہیں ہے پاکستان کو، تو آپ کے آگے کچھ بیچتے ہی نہیں ہے، تو آپ کی ہر گفتگو میں اور ہر دوسرے تیسرے ولاگ میں جو میں نے کل مجبوراً آپ کے بنگلہ دیش سے کے حوالے سے ولاگ دیکھ کر جو میں نے مجبوراً کل باقی بھی دیکھے، پاکستان دشمنی بس آپ کے پاس صرف یہی چورن بیچنے کے لیے ہے۔ آپ کے جرنل کی پرسنالٹی کو لے لیں اور آپ ہمارے ایک سرحدوں پہ کھڑے ہوئے سپاہی کو کھڑا کر دیجئے، وہ آپ کے جرنل سے زیادہ ہینڈسم، وہ آپ کے جرنل سے زیادہ انرجائٹک، وہ آپ کے جرنل سے زیادہ بریو نظر آئے گا۔ آپ بات کیا کرتے ہیں 3-3 4-4 فٹ کے تو آپ کے فوجی ہیں، آپ ہمارے 7 فٹ کے فوجیوں کے سامنے آپ کہاں کھڑے ہو سکتے ہیں میجر صاحب؟ اور آپ کی جتنی تضحیق آپ کی گفتگو میں ہے نا تو آپ کی تربیت کا بھی پتہ دیتی ہے۔ اور آئندہ اگر اس طرح سے پاکستان کے لیے اور پاکستان فوج کے لیے کسی بھی قسم کی کوئی بات کرنے کی کوشش کی تو پاکستان کا ہر بچہ ہراول دستے کی طرح اپنی فوج کی اور اپنے ملک کی حفاظت کے لیے آپ کو منہ توڑ جواب دے گا۔ اجازت دیجیے مجھے، اللہ حافظ۔